subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की मखलूत हुकूमत नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से मुशावरत शुरू कर चुकी है और इस मुशावरत में जो चीज़ें अब तक सामने आई हैं वो सामने आई हैं इमरान खान के उस इंटरव्यू के बाद जो उन्होंने कामरान खान को दुनिया न्यूज़ पे दिया, और उस इंटरव्यू के बाद जो रिएक्शंस इनिशियल सामने आई हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मुख्तलिफ लीडर्स की तरफ से, जो कुछ बंद कमरों में उनकी मुलाकातें हुई, जो लंदन में इस वक्त माहौल है, जो इस हवाले से बातचीत हुई और ख़ुद पाकिस्तान में जो पब्लिकली बातचीत हुई, उससे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह होती जा रही है और वो ये चीज़ है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और PDM, ख़ास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, जैसे हमने आपको कल भी बताया था, उसमें जो एक हॉक्स का ग्रुप है जो लंदन के साथ अलाइंड है, वो एक्सटेंशन के लिए हामी में नहीं है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को मज़ीद एक्सटेंशन दी जाए। और इसका इजहार साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कल आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ प्रोग्राम में किया और उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा कि ना ये मुल्क के मुफाद में है ना ये फ़ौज के मुफाद में है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को मज़ीद एक्सटेंशन दी जाए। शाहिद खाकान अब्बासी साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ के इंतहाई क्लोज कन्फाइडेंट हैं और जब मियाँ नवाज़ शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म अपना ओहदा छोड़ा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, तो उन्होंने अपने छोटे भाई को वज़ीर आज़म नहीं बनाया। एतमाद इतना है शाहिद खाकान अब्बासी पे कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब को वज़ीर आज़म बनाया गया और शाहिद खाकान अब्बासी ने हमेशा मियाँ नवाज़ शरीफ का जो ट्रस्ट है, जो एतमाद है, उसे बरकरार रखा, चाहे 1999 का मामला हो या कि वजारत उज़्मा के हवाले से। ये उन चंद सीनियर रहनुमाओं में से शामिल होते हैं जो कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के इंतहाई करीब समझे जाते हैं और शाहिद खाकान अब्बासी जो उनका कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस है, जो उनका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, उसमें पार्टी उनकी बातचीत को वेट भी काफ़ी ज़्यादा देती है। तो उन्होंने तो बड़ा वाज़ेह कर दिया कि जनाब ना फ़ौज के मुफाद में है ना मुल्क के मुफाद में है कि मज़ीद एक्सटेंशन दी जाए। जबकि इमरान खान कहते हैं कि जो भी नया आर्मी चीफ आएगा, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ या PDM उन्हें अपॉइंट करती है एक ऐसी लीडरशिप जो लंदन में कन्विक्टेड है या जिन पे मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस हैं, तो नए आर्मी चीफ को ये बजाते खुद कंट्रोवर्शियल कर देंगे। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का ख्याल है कि इमरान खान को अगर ये मौका दिया जाता या दिया जाए आइंदा, तो वो उनको भी वो काबिल कबूल नहीं होगा। तो इसके एक लॉजिकल सोल्यूशन बड़ा आसान है कि केयर टेकर हुकूमत आए और केयर टेकर हुकूमत इसकी तैनाती करे, नए आर्मी चीफ की तैनाती करे, ताकि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए जो एक इंतहाई अहम होदा है वो इस सियासत से बालातर हो। ये बिल्कुल लॉजिकल उसका सोल्यूशन है और इस हवाले से कुछ हलकों में, इक़्तिदार के हलकों में बातचीत भी चल रही है और नून लीग वाले तो अब ये बाकायदा रोना पिटना शुरू हो गए हैं कि जनाब पहले हमें हुकूमत में लाया गया, हमसे मुश्किल फ़ैसले करवाए गए और अब हमें कहते हैं कि जी इलेक्शन करवाओ, और इलेक्शन अगर हमने करवाया हम तो मारे जाएंगे। नून लीग में तमाम लीडरान का जो समझदार हैं, जिनका पॉलिटिकल एक्यूमन है, विजडम है, उनको ये नज़र आ रहा है बाकायदा तौर पे कि इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी वेव है उसमें अगर ये अभी इलेक्शन में गए, केयर टेकर गवर्नमेंट आती है और जनवरी फरवरी तक अगर इंतखाबात होते हैं तो नून लीग का पंजाब से काफ़ी बड़ा नुकसान हो जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कंफर्टेबल बैठी है और इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में सोच ये है कि माजी में मियाँ नवाज शरीफ साहब जिन्होंने तकरीबन 5 आर्मी चीफ उनकी अपॉइंटमेंट की और उसमें हमेशा एक कंसिडरेशन ये होती थी कि शायद ये हमारी सपोर्ट करेंगे, शायद ये हमारा अपना बंदा है, शायद, और जिस तरह से माजी में लॉबी होती रही मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ, कभी शुजात अजीम ने उसमें किरदार अदा किया, कभी मोहम्मद ज़ुबैर ने, कभी इरफान सिद्दीकी या दीगर जो जानने वाले लोग हैं उन्होंने, तो अब एक कंसेंसस पाया जाता है। इवन डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने एक दो लोगों से जब बातचीत की तो उनको बड़ा वाज़ेह कहा कि यार माजी में जो हमने एक्सपेरिमेंट किया उसके नताइज अच्छे नहीं आए, तो इस दफ़ा हमारी कोशिश है कि सीनियरिटी लिस्ट पे जो भी टॉप पे होगा उन्हीं को अपॉइंट कर दिया जाए। अब ये एक इंतहाई अहम सवाल है कि सीनियरिटी लिस्ट पे जो अपॉइंटमेंट है वो उसकी टाइमिंग बहुत मैटर करेगी। अगर ये सारा मामला 29 नवंबर तक जाता है तो सीनियरिटी लिस्ट पे फ़र्क पड़ सकता है। नहीं, अगर ये अनाउंसमेंट सितंबर या अक्टूबर या इवन नवंबर के पहले 3 हफ्तों में हो जाती है तो फिर सीनियरिटी लिस्ट क्या होगी, कौन कौन कंटेंडर्स हैं, ये इंतहाई अहम सवाल है और इसको समझने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि जनाब अगर अक्टूबर
सितंबर, अक्टूबर या नवंबर के पहले 3 हफ्तों में अनाउंसमेंट कर देती है शहबाज शरीफ की हुकूमत, तो उस वक्त सीनियरिटी लिस्ट क्या है, और अगर इसमें सीनियरिटी लिस्ट के हवाले से कोई मज़ीद चीज़ें देखी जाती हैं तो क्या मामलात बनेंगे, उस हवाले से नाज़रीन चंद हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं। और इसमें सीनियरिटी लिस्ट को हम जब देखते हैं तो सीनियरिटी लिस्ट में हमें इस वक्त जो टॉप पे अफसरान नज़र आते हैं उसमें सर फहरिस्त तो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के बाद नंबर आता है लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद का, उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर, उसके बाद आता है लेफ्टिनेंट जनरल नुमान का नंबर, लेफ्टिनेंट जनरल नुमान के बाद लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ का नंबर आता है और फिर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर का नंबर आता है। अच्छा, इन सारों में जो अपॉइंटमेंट है, अगर तो ये मामला 6 महीने की एक्सटेंशन तक भी जाता है, जो कि इमरान खान ने कहा कि जी एक नई हुकूमत आए, यानी केयर टेकर हुकूमत आए और वो आके इंतखाबात का ऐलान करे और उसके बाद चाहे पीडीएम आती है, नून लीग आती है या पीटीआई आती है, तो उसका ये इस्तेकाक होना चाहिए कि वो आर्मी चीफ अपॉइंट करे। तो अगर आप ये भी देख लें कि अक्टूबर में अगर केयर टेकर गवर्नमेंट आती है या नवंबर में आती है, तो उसके बाद 3 महीने में इंतखाबात और इलेक्शन। तो जो 5 अफसरान हैं जिनमें लेफ्टिनेंट जनरल साहिर, अजहर, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ और लेफ्टिनेंट जनरल आमिर, ये अप्रैल 2023 में रिटायर होंगे, तो वहाँ तक भी ये मार्जिन होता है। लेकिन उसमें एक रिटायरमेंट आ रही है 27 नवंबर को, वह है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर की। अगर थोड़ा सा एक ब्रीफ प्रोफाइल पे नाज़रीन इन तमाम अफसरान के नज़र डालें तो सूरत हाल मज़ीद वाज़े हो जाती है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट पे सबसे टॉप पे हैं और उनकी जो डेट ऑफ रिटायरमेंट बताई जा रही है, अब पता नहीं कितनी ऑथेंटिक है कि नहीं, लेकिन अक्सर लोगों का ये कंसेंसस है कि उनकी डेट ऑफ रिटायरमेंट बनती है 27 नवंबर। लेकिन एक दो दोस्तों ने मुझे बताया कि नहीं, शायद ये दिसंबर तक चली जाती है, 29 नवंबर के बाद भी। लेकिन जो अभी तक डेट सामने आई है जिस पर ज़्यादातर लोग मुत्तफिक हैं, वो 27 नवंबर 2022, यानी जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट से 2 दिन पहले। तो अब सवाल ये बनता है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर जो इस वक्त टॉप ऑफ द सीनियरिटी लिस्ट हैं, अगर एक हफ्ता पहले भी मूव होती है समरी, या जिस तरह इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा को अगस्त में एक्सटेंशन का ऐलान कर दिया था और शहबाज शरीफ सितंबर में ऐलान करते हैं, अक्टूबर में ऐलान करते हैं, या नवंबर के पहले 1-2 हफ्ते में अगर ऐलान करते हैं, तो लेफ्टिनेंट आसिम मुनीर का नाम क्या उस समरी में शामिल होगा, और अगर शामिल होगा तो वो टॉप पे, यकीनन टॉप पे होंगे। और लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस भी रहे हैं, डायरेक्टर जनरल आईएसआई भी रहे हैं, उसके बाद उन्होंने गुजरांवाला में कोर भी कमांड की और आजकल क्वार्टर मास्टर जनरल के तौर पे जीएचक्यू में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इंतहाई नफीस आदमी हैं, शरीफुल नफ्स आदमी हैं और हाफिज़ कुरान भी हैं, और जमहूरियत पे, जमहूरी लीडरशिप पे और सिविलियन अथॉरिटी पे उनका एतमाद बिल्कुल है कि ये मामला सिविलियन लीडरशिप को ही चलाने चाहिए। एक बड़ा बेदाग किस्म का उनका कैरियर है, बहुत सी उनकी कंट्रीब्यूशंस हैं पाकिस्तानी फ़ौज के लिए। दूसरे नंबर पे हमारे पास लिस्ट में आते हैं, ये तो मामला है कि अगर ये समरी सितंबर, अक्टूबर या नवंबर के शुरू में जाती है तो लेफ्टिनेंट आसिम मुनीर टॉप ऑफ द लिस्ट हैं। कैरियर भी उनका इंतहाई शानदार है, जो उनकी शख्सियत, जिस शख्सियत के वो मालिक हैं, हाफ़िज़ कुरान भी हैं, वो भी बहुत से लोगों को इम्प्रेस करती है। दूसरे नंबर पे नाज़रीन नाम आता है लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद का। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद साहब इंतहाई अच्छे आदमी भी हैं और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस भी रह चुके हैं। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के अलावा जो एक इम्पॉर्टेंट असाइनमेंट उनके पास थी वो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की थी, और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का ओहदा जो है पाकिस्तान की फ़ौज में कहा जाता है कि डायरेक्टर मिलिट्री ऑपरेशंस और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ये नर्व सेंटर की हैसियत रखते हैं और इंटेलिजेंस के मामलात, इंफॉर्मेशन के मामलात, ऑपरेशनल मामलात ये सारे देखते हैं। और इसके बाद इनकी तैनाती हो गई बतौर कोर कमांडर रावलपिंडी, जहाँ पे अभी तक ये अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद ने तकरीबन इसी साल अपने एक पुराने स्कूल का दौरा भी किया, इस्लामाबाद मॉडल कॉलेज फॉर बॉयज़ F84, और वहाँ पे जो असातिज़ा थे उनके साथ जो उनकी इंटरेक्शन हुई, जो बाकी कुलीग्स के साथ उनकी इंटरेक्शन हुई, उससे बहुत से लोगों ने उनका बहुत अच्छा तासुर लिया। फ़ौज पाकिस्तान में भी उनकी बहुत इज्जत की जाती है। मुझे ये बताया गया कि उनका जो फॉर्म है उसमें नेक्स्ट ऑफ किन में लिखा गया है पाकिस्तान आर्मी, सिंध रेजिमेंट से इनका ताल्लुक़ है और पूरी तरह कमिटेड हैं अपने प्रोफेशन के साथ। इसके बाद नाज़रीन नाम आता है लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर का। लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास
اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں، اور چیف آف جنرل سٹاف کے عہدے سے پہلے یہ کام کر رہے تھے بطور کور کمانڈر راولپنڈی۔ لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کی ریپوٹیشن پاکستان آرمی میں ایک انتہائی اچھے، ایماندار، آنیسٹ اور اسٹرکٹ آفیسر کی ہے، ہو گوز بائی دا بک، ہو گوز بائی دا رول، اور نو نانسنس ٹائپ ان کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے بہت سارے معاملات پہ، اینڈ ونس اے ٹاسک از اسائنڈ ٹو ہم ہی میک شیور کہ وہ والا کام جو ہے مکمل ہو۔ پاکستان انڈیا کی جو کشیدگی ہوئی تھی اس میں بھی جس امپورٹنٹ پوزیشنز پہ تھے اسے ریزالو کرنے میں کافی اہم اور کلیدی کردار انہوں نے ادا کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کے بعد ناظرین سینیورٹی لسٹ پہ جو نام آتا ہے وہ آتا ہے لیفٹیننٹ جنرل نعمان کا، اور لیفٹیننٹ جنرل نعمان ناظرین اس سے پہلے پروموشن سے پہلے اپنی آئی ایس آئی میں ڈائریکٹر جنرل انالیسس کے طور پہ کام کرتے رہے۔ اس کے بعد ان کی ایک اہم تعیناتی ہوئی جو بطور کور کمانڈر پشاور تھی، جو پورا آپ کا ویسٹرن بارڈر اور خاص طور پہ جو لا اینڈ آرڈر کے معاملات تھے اس دور میں انہوں نے وہاں پہ نہ صرف ڈیولپمنٹ کو دیکھا بلکہ کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز جو ہے اس میں بھی باقاعدہ اس چیز پہ کو دیکھتے رہے، اور بطور ڈی جی انالیسز آئی ایس آئی جو انہوں نے کام کیا، جو ان کا پرسپیکٹیو ہے اس حوالے سے وہ انتہائی اہم ہے، اور اسی وجہ سے جو ان کی اکیڈیمک انڈرسٹینڈنگ ہے، جو ان کی آپریشنل انڈرسٹینڈنگ ہے معاملات کی، آج کل پریزیڈنٹ این ڈی یو کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل نعمان کے بعد ناظرین نام آتا ہے لیفٹیننٹ فیض حمید کا۔ لیفٹیننٹ فیض حمید جنرل باجوہ کے چیف آف سٹاف بھی رہ چکے ہیں، جی او سی پنو عاقل رہ چکے ہیں، ڈائریکٹر جنرل کاؤنٹر انٹیلیجنس رہ چکے ہیں آئی ایس آئی میں، اس کے بعد ڈائریکٹر جنرل آئی ایس آئی ڈی جی آئی ایس آئی بھی رہے ہیں، اور پھر انہوں نے کمانڈ کی بطور کور کمانڈر پشاور، اور کور کمانڈر پشاور سے پھر انہیں تعینات کر دیا گیا کور کمانڈر بہاولپور۔ ان کے دور میں جو ایک سب سے انٹرسٹنگ چیز ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے کابل کا دورہ بھی کیا، اور وہاں پہ چند انہوں نے کمنٹس دیے تھے جو کہ انٹرنیشنل ہیڈ لائنز بنی، اور کہا جاتا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید آن دا جاب ہوتے ہیں، کوئی بھی معاملہ ہو اگر کہیں پہ پھنس جائے تو ہی ہیز اے سولوشن ٹو ایوری پرابلم، اور وہ اس کا سولوشن نکال لیتے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے بعد ناظرین نمبر آتا ہے لیفٹیننٹ جنرل عامر کا، اور لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر اس وقت پوسٹڈ ہیں کور کمانڈر گجرانوالہ کے طور پہ، اور اس سے پہلے امپورٹنٹ اسائنمنٹس پہ تعینات رہے ہیں۔ ماضی میں یہ سابق صدر آصف زرداری کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں، جس طرح ایک دور میں سابق چیف آف دا آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی محترمہ بے نظیر بھٹو کے ملٹری سیکرٹری رہے تھے۔ یہ تو ناظرین سینیورٹی لسٹ بنتی ہے کہ اگر آپ 6 مہینے کے لیے ایکسٹینشن جنرل باجوہ کو نہیں دیتے، نئے انتخابات نہیں ہوتے، اور 29 نومبر کو چینج آف کمانڈ ہونی ہے۔ جو چینج آف کمانڈ ناظرین 29 نومبر کو ہونی ہے، اس میں ایک اور اہم عہدہ جو ہے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا، اس پہ جنرل ندیم وہ بھی ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ان کی ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ 27، 28، 29 یہ 2 اہم تعیناتیاں جو ہیں وہ نومبر کے مہینے میں ہونی ہیں، اور اگر سینیورٹی پرنسپل کو فالو کیا جاتا ہے تو بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد یقیناً یا تو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف بنیں گے یا چیف آف دا آرمی سٹاف بنیں گے، اور اگر یہ سمری پہلے موو ہوتی ہے اور سینیورٹی لسٹ اور میرٹ کو جس طرح وہ فالو کرنے کی بات کر رہی ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز اپنے ماضی سے ایک بریک کرنے کی بات کر رہی ہے، اتحادیوں سے بھی انہوں نے مشورہ لینا ہے، تو لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ چیف آف دا آرمی سٹاف بننے کے ایک سٹرونگ کنٹینڈر بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس میں سینیورٹی لسٹ اور 1-2 دن کو آگے پیچھے کر کے سمری موو کی جاتی ہے اور ان کا نام اس میں شامل نہیں ہوتا، تو پھر جو میں نے آپ کو معاملات بتائے ہیں کہ سینیورٹی لسٹ میں کون کون آتا ہے، وہ چیزیں ہمیں دیکھنا پڑیں گی کہ وہ تعیناتی کس طرح سے ہوتی ہے۔ ناظرین یہ تو ہو گئی اہم معاملہ جس کے گرد اس وقت پاکستان کی ساری سیاست گھوم رہی ہے، اور یہ اہم اس لیے بھی ہے کہ اگر پاکستان کے سول ملٹری تعلقات پہ نظر ڈالی جائے، ماضی پہ نظر ڈالی جائے، تو یہ ایک انتہائی اہم عہدہ ہوتا ہے جس کے کہ قومی سلامتی کے معاملات میں، قومی سیاست کے معاملات میں بہت اہم کردار ہوتا ہے، اور جب بھی کوئی ہیومینیٹیرین کرائسس یا ڈیزاسٹر آتا ہے تو افواج پاکستان پاکستانی قوم کی مدد کے لیے لوگوں کے ریلیف ایکٹیویٹیز میں بھی اپنا بھرپور کردار ادا کرتی ہیں۔ جو انٹرنیشنل معاملات ہوتے ہیں وہاں پہ جو چیف آف دا آرمی سٹاف ہوتا ہے وہ چیف سیکیورٹی ایڈوائزر بھی ہوتا ہے، جو بھی وزیر اعظم ہوتا ہے، تو ان معاملات میں بھی ان کی ان پٹ بہت اہم ہوتی ہے۔ اس وقت ناظرین
پاکستان میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے، خاص طور پہ معاشی صورتحال جو بنی ہوئی ہے، وہ یہ تقاضا کرتی ہے کہ پاکستان میں جو سیریس ایشوز ہیں ان کو حل کیا جائے اور پھر ایک پورا کنسنٹریٹ کیا جائے پاکستان میں، ایک معاشی پلان بنایا جائے، ایک معاشی روڈ میپ بنایا جائے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ہماری سول ملٹری قیادت ساتھ بیٹھے اور پلان بنائے کہ جناب 2030 تک ہم نے پاکستان میں $100 بلین کے ریزروز کرنے، اور اس کے لیے کام کیا کرنا ہے، اس کے لیے ڈیٹیلڈ پلاننگ کیا کرنی ہے، اس کے لیے روڈ میپ کیا ہے، اور سول ملٹری قیادت بیٹھ کے تمام پاکستان کے سٹیک ہولڈر سے، بزنس مین سے، سول سوسائٹی سے، پارلیمنٹ میں وہ سارے پروپوزل سامنے آئیں اور اس پہ یہ طے کر لیا جائے کہ جناب یہ ہم نے اہداف حاصل کرنے ہیں۔ $100 بلین کوئی زیادہ مشکل نہیں، کہ پاکستان میں یوتھ بلج ہے، پاکستان میں انڈسٹری کون سی لگانی ہے، پاکستان کی اپنی انڈیجنس پروڈکشن کون سی ہونی ہے۔ حالت ہماری ناظرین اس وقت یہ ہے کہ ہم سوئی بھی شاید خود نہیں بنا سکتے، امپورٹ کرنی پڑتی ہے، امپورٹ بل ہمارا بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور اس وقت جو کرائسس ہمارا ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا، وہ بڑھتا جا رہا ہے، جو روپے کی قدر ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور معاشی مشکلات لوگوں کی بڑھتی جا رہی ہے۔ IMF بار بار وارن کر رہا ہے کہ پاکستان کی اکانومی رسک پہ ہے، ورلڈ بینک وارن کر رہا ہے، وارننگ دے رہا ہے کہ پاکستان کی جو میکرو اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ شدید خطرات میں ہے، اور اس کے لیے ہمیں پالیسی ڈیسیجنز لینے، لیکن اس وقت پاکستان کی جو ساری سیاست ہے اس کا شاید ان چیزوں پہ فوکس نہیں ہے۔ حکومت کا اس وقت سارا کا سارا فوکس یہ ہے کہ عمران خان کو کس طرح سائیڈ لائن کرنا ہے، اور کل بھی سیف اللہ نیازی جو انتہائی قریب ہیں عمران خان کے، ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا، اور جو FIA کا نوٹس اگر آپ دیکھیں تو اس میں کہا گیا کہ جو نامنظور.com ویب سائٹ ہے وہ اللیگلی آپریٹ کر رہی ہے، اور یہ وہ ویب سائٹ ہے جس پہ کہ پاکستانیوں سے اپیل کی گئی کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی ایکٹیویٹیز کے لیے اپنے فنڈز دیں، اور پاکستان تحریک انصاف ناظرین اس پہ عمران خان پہ لوگوں کا اعتماد یہ کہ انہوں نے ٹیلی تھون کیے، حکومت نے اسے بلیک آؤٹ کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن پھر بھی تقریباً 10 ارب روپے سے زائد کی پلیجز پاکستانیوں نے کی، پاکستانی امریکنز نے اس میں پلیج کیا، اور دوسری طرف حکومت اور اس کے ہینڈلرز انہوں نے بھی اپیلیں کی تھیں، ابھی تک انہوں نے شرمندگی سے یہ نہیں بتایا کہ اس میں پاکستانیوں نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا۔ خدشات یہ بھی ہیں کہ فواد چودھری اور مراد سعید ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کی جائے گی۔ ملک میں جو اس وقت ناظرین لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بن چکی ہے، اس پہ آئندہ تفصیل سے بات کریں گے کہ سوات میں ملیٹنسی دوبارہ سے کیسے سر اٹھا رہی ہے، جو قبل میں سوسائڈ اٹیک ہوا جس میں پاکستانی پولیس مین شہید ہوئے، کوہاٹ میں حملہ ہوا جس میں ہمارے پاکستانی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور دیگر لوگ شہید ہوئے، کہ کڈنیپنگ فار رینسم دوبارہ سے سر اٹھا رہی ہے، کراچی میں لا اینڈ آرڈر سچویشن ہاتھ سے نکل جا رہی ہے، شہریوں کو کہہ دیا گیا ہے اپنی مدد آپ کریں، تو یہ لا اینڈ آرڈر کے معاملات سڈنلی بگڑتے کیوں جا رہے ہیں، اس پہ انشاءاللہ پھر آپ سے تفصیل کے ساتھ بات کریں گے۔ ابھی فی الحال کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates.